अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कल फैसला चैलेंज कर दिया था पेशावर हाई कोर्ट का, और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया था। अब इस पर समाअत चली है। सुप्रीम कोर्ट से बल्ले के हवाले से क्या खबर आ रही है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से आज ये मामला हमेशा हमेशा के लिए सेटल हो जाएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान मिल जाएगा, या आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान पक्का पक्का छीन जाएगा? क्योंकि आपने कल तक टिकट्स जमा करवाने हैं, तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला या तो इलेक्शन में होगा या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम उम्मीदवार आजाद हैसियत में खड़े होंगे। अब काजी फाइजा के साथ जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब हैं। इलेक्शन कमीशन ने तगड़ा किस्म का वकील मखदूम अली खान हायर किया हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम में शामिल तमाम ही सीनियर वकला मौजूद हैं। दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट में भी मामला है। काजी फाइजा ने अपनी गुफ्तगू का आगाज इस बात से किया, एक वकील ने मास्क लगाया हुआ था तो उन्होंने कहा कि आप सुन नहीं पा रहे, या आप मास्क पहने या उतार दें। नाक तो सांस तो नाक से ही अंदर जा रही है, मुंह को कवर रखने का तो कोई फायदा नहीं है। जब ये सारा कुछ हुआ तो उसके बाद वकील ने काजी साहब से इस मुकालमे के बाद मास्क उतारा और अपनी जेब में डाल दिया। अब काजी साहब इतनी छोटी छोटी बातों पर भी ध्यान देते रहते हैं। अब काजी साहब के कोर्ट रिमार्क्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। गो अभी फैसला होना है, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूं कि कोर्ट की बॉडी लैंग्वेज क्या समझ आ रही है, कोर्ट की इंटेंशन क्या नजर आ रही है। काजी फाइजा ने एक और मामले में अकाब के इंतखाबी निशान के हवाले से कहा कि इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, क्या हम इलेक्शन कमीशन के काम में मुदाखलत कर सकते हैं? अब इस बात को लेके काजी फाइजा ने कहा कि आईनी इदारों पर बदनीयती का इल्जाम लगाकर तबाह न करें। बताएं इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर में क्या गलती है? बस बदनीयती का इल्जाम लगा दें, दिखाएं क्या गलती है इलेक्शन कमीशन के फैसले के अंदर। अब इस सारी कार्रवाई को देख के लगता यह है, मैंने कल भी कहा था, इलेक्शन कमीशन ने ऐसे ही इतने महंगे वकला किए हैं। आजकल अदालतों की कम अज कम समातें जो हम देख पा रहे हैं, उनमें वकला से ज्यादा हमारे जज साहिबान दलाइल देते दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज एक बहुत बड़ा दिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान अगर आज सुप्रीम कोर्ट से छीन गया तो इसका मतलब ये होगा कि इलेक्शन के अंदर उनके उम्मीदवार आजाद हैसियत में जाएंगे। गो के इस वक्त बैरिस्टर गौहर वहां पे मौजूद हैं। हामिद खान इस टीम की सरबराही कर रहे हैं और ये बड़ा अच्छा फैसला है, क्योंकि हामिद खान एक बड़े मैच्योर किस्म के लॉयर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाजी भी अदालत में मौजूद थे। एक मामला तो हो गया ये वाला जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रहा है। फिर इसी से जुड़ा हुआ एक मामला आप जानते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट में भी है, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया था कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान बल्ला जारी करें और उसके बाद सर्टिफिकेट अपनी वेबसाइट पर जारी करें। वो तो हुआ नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल ही इस फैसले के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की थी। इस पर आज समाअत मुकर्रर हो गई है और पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब कर लिया है। जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस वकार अहमद पर मुश्तमिल ये बेंच है। अब इसका मतलब यह है कि पेशावर हाई कोर्ट डटी हुई है और पेशावर हाई कोर्ट अपने फैसले से पीछे नहीं हट रही। अब एक जानिब सुप्रीम कोर्ट जो फैसला जो फैसला कर रही है कि क्या वो बल्ले का निशान देती है या नहीं देती, उसकी अपनी एक डायरेक्शन है। जाहिर है पेशावर हाई कोर्ट का फैसला उस पर बाइंडिंग नहीं है, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ये कह रही है कि अगर हमने फैसला किया है तो हम उस पर अमल दरामद भी करवाएंगे। लेकिन क्या अमल दरामद से पहले ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई ऐसा फैसला दे के मामले को किसी और डायरेक्शन की तरफ ले जाएगी? ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरी खबर लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान से मुतालिक है, क्योंकि इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए ट्रिब्यूनल की जानिब से, इससे पहले आरओज की जानिब से भी मुस्तरद किए गए, तो उन्होंने इसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। इमरान खान अपने इस लीगल मामले को आखिरी हद तक लड़ना चाहते हैं। ये अलग बात है कि इन हलकों के अंदर उन्होंने तहरीक इंसाफ के मुतबादिल उम्मीदवारों के टिकट फाइनल कर दिए हैं कि अगर ये हुआ तो उनकी जगह ये आएगा। गो सारी रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इंतजार करते रहे, लेकिन टिकट्स का ऐलान नहीं हो सका।
اور آج اطلاعات ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ کے فیصلے کو دیکھتے ہوئے آگے بڑھے گی۔ جن کو ٹکٹس ملنے تھے رات کو پارٹی کی جانب سے ان کو انفارم کر دیا گیا تھا کہ آپ کے ٹکٹس فائنل ہو گئے ہیں، اور آپ کو یہ بھی ساتھ ان کو کہا گیا کہ آپ اپنے آپ کو گرفتاری سے بچائیں، اپنے آپ کو محفوظ مقام پر رکھیں، ٹکٹس آپ کے ہم نے فائنل کر دیے ہیں۔ ناظرین اکرام، لاہور ہائی کورٹ میں اب اس پر سماعت ہو رہی ہے، کیا عمران خان کی نااہلی ختم ہوگی نہیں ہوگی، کاغذات ایکسیپٹ ہوں گے نہیں ہوں گے، اس پر 5 رکنی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ اگر یہاں سے کوئی فیصلہ آ گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک بار پھر میچ انٹرسٹنگ مرحلے میں داخل ہو جائے گا۔ صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف کیسز تو دھڑا دھڑ لگ رہے ہیں۔ آج توشہ خانہ اور سائفر کیسز اڈیالہ جیل میں چل رہے ہیں۔ سائفر کیس 14 دسمبر سے پہلے کی سٹیج سے شروع کیا جانا ہے، کیونکہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اس کو کالعدم قرار دیا تھا۔ تو آپ اندازہ کریں، کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا اور آج ہی سائفر والے جج نے سماعت رکھ لی، یعنی اتنی جلدی ہے۔ دوسری جانب توشہ خانہ والے معاملے میں اطلاعات ہیں کہ نیب کی جانب سے 7 گواہان جو عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف ہیں ان کو اڈیالہ جیل پہنچا دیا گیا ہے تاکہ گواہوں کے بیانات جلدی جلدی ریکارڈ کیے جائیں، جرا ہو جائے اور اس طرح سے عمران خان کو سزا دی جائے۔ اب عمران خان کے کیسز تو آپ اتنی تیزی کے ساتھ چلا رہے ہیں، دھڑا دھڑ چلا رہے ہیں، اور گواہان کے بیانات چل رہے ہیں اور کوئی لمبی چوڑی تاریخیں بھی نہیں ڈالی جا رہی، جبکہ دوسری جانب احتساب عدالت نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز جن کا تعلق شریف فیملی سے ہے ان کے خلاف رمضان شوگر ملز ریفرنس پر کاروائی 14 فروری تک ملتوی کر دی ہے، یعنی 1 مہینے سے زائد کا وقت ہے۔ 8 فروری کو الیکشن ہوگا، 8 فروری کے 1 ہفتے کے بعد کیا صورتحال ہوگی، اور اس وقت حکومت بھی شاید مسلم لیگ نون کو ہو کیونکہ ان کو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے پھر کون ان کے خلاف فیصلہ دے گا۔ اس سے پہلے بھی جس دن شہباز شریف پر فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن اگلوں نے وزیر اعظم بنا دیا اسے۔ دوسری جانب کچھ عجیب و غریب سرویز کروائے جا رہے ہیں۔ خیال یہ ہے کہ یہ سرویز کروا کے تاثر قائم کر لیا جائے گا کہ نواز شریف بڑے مقبول ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ سروے کروانے والوں کی نفسیات عوام جان چکی ہے اور انہیں پتہ ہے کہ اس کو ڈیفینڈ کیسے کرنا ہے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ گیلپ پاکستان نے ایک سروے کر کے یہ بتایا ہے کہ پنجاب میں اس وقت نواز شریف سب سے زیادہ مقبول ہیں، اور پنجاب میں نواز شریف کی مقبولیت عمران خان سے بھی زیادہ ہے۔ گیلپ کے مطابق ان کی مقبولیت 60% ہے اور عمران خان کی 53% ہے، اس لیے نواز شریف پنجاب کے اندر لیڈ کر رہے ہیں۔ تو اس قسم کے سرویز ہم نے پہلے بھی دیکھے ہیں، جس میں ہمیں گزشتہ روز بتایا گیا کہ عمران خان کی پارٹی اب کم مقبول ہو گئی ہے، جبکہ نواز شریف کی پارٹی اور ان کے درمیان 2-4% کا فرق رہ گیا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ ہوتا تو پھر آپ کو استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنی پڑتی، آپ کو کاف لیگ کے ساتھ نہ جانا پڑتا۔ اب ایک جانب یہ غلام سرور خان کا حلقہ چھوڑ رہے ہیں۔ رات کو خواجہ آصف کہہ رہے تھے کہ غلام سرور خان کے لیے حلقہ یا خالی سیٹ چھوڑنا ہمارے لیے باعث شرمندگی ہے۔ اس کے بعد مسلم لیگ نون کیسے فرار اختیار کر رہی ہے۔ ایک تو ان کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے، عائشہ رجب، حامد حمید، سمیرہ ملک یہ سب آزاد حیثیت میں لڑنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ پھر مسلم لیگ نون نے ٹکٹیں دے کر آج ان کو دوبارہ تبدیل کیا ہے۔ صوبائی اسمبلی کے اندر پی پی 117 کے اندر محمد نواز کو ٹکٹ دیا گیا فیصل آباد سے، اس کے بعد محمد رضوان بٹ آ گئے، پھر پی پی 83 خوشاب میں معظم سحر کو ٹکٹ دیا گیا، پھر سردار علی حسین کو ٹکٹ جاری کیا گیا۔ اب پی پی 205 خانے وال سے عمران افتخار سے ٹکٹ واپس لیا گیا اور محمد مرتضی حسین کو ٹکٹ جاری کیا گیا۔ تو اس طرح سے بہت سے ٹکٹس واپس ہوئے ہیں۔ دوسری جانب ایک اچھی خبر یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا اجلاس ہوا اور انہوں نے $70 کروڑ کی منظوری دے دی ہے۔ تو اب مجموعی طور پر پاکستان کو $1.09 کروڑ مل چکے ہیں، لیکن عالمی بینک پاکستان کی ایک الگ پکچر پورٹرے کر رہا ہے۔ انہوں نے پہلے پاکستان کے فائنینشیل ماڈل پر بات کی اور کہا کہ پاکستان کا معاشی ماڈل ناکام ہو چکا ہے، یہ اس ملک کی اشرافیہ، اس ملک کے امیر لوگوں، طاقتوروں اور اثر و رسوخ والے لوگوں کے مفادات کا تحفظ کرتا ہے۔ آج عالمی بینک یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں الیکشن پر جو سیاسی غیر یقینی کی صورتحال ہے اس سے معاشی ترقی متاثر ہو سکتی ہے۔ یہی بات عمران خان بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ مہربانی کریں اور یہ الیکشنز کروائیں، کیونکہ الیکشن کروائیں گے تو ہی ہمارا بحران ٹلے گا اور لوگوں کا فیصلہ اس میں شامل ہونا چاہیے،
نہ کہ لوگوں پر اپنا فیصلہ مسلط کیا جائے۔ آخر پر میں آپ کو بتا دوں کہ جسٹس اعجاز الحسن کا استعفیٰ بھی صدر عارف الوی کی جانب سے منظور کر لیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔